असहाब काफ के बारे में मुकम्मल तफसील से बयान किया और उनके कुत्ते के हवाले से भी आपको बताया कि कैसे वो जन्नत में दाखिल किया जाएगा। आज की वीडियो का मौजू है कि क्या इंसान 300 साल तक सोकर जिंदा रह सकता है। वो कौन सी कैफियत थी जिसके तहत अल्लाह रब्बुल इज्जत ने असहाब काफ को 300 साल तक सोने की हालत में जिंदा रखा। जदीद साइंस इस हवाले से क्या कहती है। नाज़रीन, सूरह काफ में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया, जब वो जवान गार में जा रहे तो कहने लगे कि ऐ हमारे परवरदिगार, हम पर अपने हाथ से रहमत नाजिल फरमा और हमारे काम में आसानी के सामान मुहैया कर। तो हमने गार में कई साल तक उनके कानों पर नींद का पर्दा डाले, यानी उनको सुलाए रखा। नाज़रीन, असहाबे काफ 309 साल तक सोए रहे। कुरान मजीद फुरकान हमीद ने कैसे एक एक बात खोलकर जदीद साइंस को समझाई। नाज़रीन, जदीद साइंस कहती है कि हाइबरनेशन एक ऐसा अमल है जिसके जरिए दुनिया के तकरीबन 2000 मुख्तलिफ जानदार मौसम की सख्तियों, खुराक की कमी और मौत के खौफ से बचने के लिए लंबी तान कर सो जाते हैं। इनके खुलियों में मौजूद जीन्स इस तरह के खौफ व खतरात से आगाह हो जाते हैं और इन पर एक बहुत लंबी नींद तान देते हैं जिसे हाइबरनेशन कहते हैं। इस अमल के दौरान दिल की धड़कन 95% तक आहिस्ता हो जाती है, सांस सेकंड्स के बजाय मिनट्स में चली जाती है, जिस्म का दर्जा हरारत कम होकर ठंडा हो जाता है और जानदार अपने जिस्म की ग़िज़ाई तवानाई पूरा करने का बड़ा हिस्सा जिस्म में मौजूद चर्बी और मसल से हासिल करता है। खुराक या चर्बी से तवानाई हासिल करने के इस अमल को मेटाबॉलिज्म कहते हैं। इस तरह कुल मिलाकर आप ये कह सकते हैं कि हाइबरनेशन के दौरान किसी जिंदा चीज का मेटाबॉलिज्म इंतहाई सुस्त हो जाता है। हाइबरनेशन करने वाले जानदारों में कई चूहे, चमगादड़, गुलहरी, लंगूरों की कई नस्लें, कुछ परिंदे, सांप, कीड़े और कई रीछ शामिल हैं। हाइबरनेशन करने वाले जानदार जी भर के खाते हैं ताकि मोटे होकर अंदर चर्बी बना लें जो हाइबरनेशन में तवानाई देगी। हाइबरनेशन से कुछ महीनों बाद बाहर आने पर जानदारों को जोर की भूख लगती है और वो पहला काम शिकार तलाश करना करते हैं। आमतौर पर हाइबरनेशन सर्दियों से बचने के लिए होती है क्योंकि इस मौसम में शिकार भी कम हो जाता है। नाज़रीन, आज तक सबसे लंबी हाइबरनेशन एक चमगादड़ की है जो 344 दिन यानी तकरीबन 1 साल तक बिना खाए पिए सोई रही। साइंस ये भी साबित करती है कि टेलोमेरेज, जो कि डीएनए के टुकड़े हैं और सेल के क्रोमोसोम्स के किनारों पर होते हैं, वो सेल की हर तकसीम के वक्त कम हो जाते हैं और इनकी तादाद को लेबोरेटरीज में टेस्ट करके किसी जानदार की बाकी मादा जिंदगी का अंदाजा लगाया जाता है। मगर हाइबरनेशन के दौरान इनको इंतहाई सुस्त रफ्तार से कम होते देखा गया है। इस सारी बात को आसान लफ्जों में कहें तो हाइबरनेशन के दौरान जानदार की उम्र बढ़ना तकरीबन रुक जाती है। नाज़रीन, हॉलीवुड की एक फिल्म है जिसका नाम है द पैसेंजर। फिल्म की स्टोरी का मुख्तसर थीम यह है कि 500 लोगों और 258 स्पेस शिप के मजदूरों पर मुश्तमिल एक गिरोह एक नए सैयारे होमस्टेड 2 पर जा रहा है। सैयारा चूंकि जमीन से 120 नूरी साल पर वाक़ है, इसलिए इंसान का अपनी नॉर्मल जिंदगी में, जिसमें वो बमुश्किल 70 से 80 साल तभी उम्र पाता है, जाना मुश्किल है। इसके लिए साइंसदान ऐसे ताबूत तैयार करते हैं जिसमें हर शख्स को हाइबरनेट कर दिया जाता है ताकि उसकी उम्र इंतहा दर्जे की आहिस्ता हो जाए और ये 120 साल का अरसा गुजर जाए और वो नए सैयारे पर एक नई जिंदगी के साथ उतरे। मगर उनमें से एक शख्स किसी खराबी की वजह से जाग जाता है और उसे पता चलता है कि अभी नए सैयारे पर पहुंचने के लिए 80 साल मजीद पड़े हुए हैं। तो यहां से फिल्म उसकी दोबारा हाइबरनेट होने की जिद्दोजहद पर शुरू होती है। नाज़रीन, अब जरा कुरान मजीद फुरकान हमीद की सूरह काफ के इन चंद जुमलों पर गौर करें। तो हमने गार में कई सालों तक उनके कानों पर नींद का पर्दा डाले रखा और जब सूरज निकले तो तुम देखो कि वो उनकी गार के दाहिनी तरफ सिमट जाए और जब गुरूब हो तो बाएं तरफ कतरा जाए और वो उसके मैदान में थे। ये खुदा की निशानियों में से हैं और तुम उनका ख्याल करो कि जाग रहे हैं, हालांकि वो सो रहे हैं। और हम उनको दाएं और बाएं करवट बदलाते थे और उनका कुत्ता चौखट पर दोनों हाथ फैलाए हुए था। अगर तुम उनको झांक कर देखते तो पीठ फेर कर भाग जाते और दहशत में आ जाते। और इस तरह हमने उन्हें उठाया ताकि आपस में एक दूसरे से दरियाफ्त करें। एक कहने वाले ने कहा, तुम यहाँ कितनी मुद्दत रहे? उन्होंने कहा, 1 दिन या इससे भी कम।
انہوں نے کہا جتنی مدت تم رہے ہو تمہارا پروردگار ہی اس کو خوب جانتا ہے، تو اپنے میں سے کسی کو یہ روپیہ دے کر شہر بھیجو، وہ دیکھے نفیس توانائی سے بھرپور کھانا کون سا ہے تو اس میں سے کھانا لے آئے اور آہستہ آہستہ جائے اور تمہارا حال کسی کو نہ بتائے۔ ناظرین، سائنس یہ کہتی ہے کہ ہائبرنیشن کے دوران کئی جانداروں کے جسم کے کئی حصے کام کرنا بند کر دیتے ہیں، چاہے باہر کا درجہ حرارت جیسا بھی ہو۔ دنیا کی زیادہ تر غاروں کا درجہ حرارت سارا سال مستقل رہتا ہے۔ اصحاب کاف کا پہلا قدم غار تھا، اس کے بعد سو جانا۔ قرآن کا یہ کہنا ہے کہ ان کے کانوں پر نیند کا پردہ ڈال دیا۔ دراصل ہمارے اندرونی کان کے حصے کی طرف اشارہ ہو سکتا ہے جو ایک غیر معمولی آواز پر چونک کر دماغ کو سگنل بھیجتا ہے اور دماغ ہمیں جگا دیتا ہے، مگر اصحاب کے معاملے میں وہ حصہ مکمل اللہ رب العزت کے حکم سے رک چکا تھا۔ اگر سورج کی روشنی غار پر پڑتی تو غار کا درجہ حرارت بڑھتا جو اصحاب کو جگا سکتا تھا۔ دوسرا، سورج کی تیز شعاعیں جلد پر پڑنے سے جسم میں فری ریڈیکل مالیکیولز بڑھتے ہیں جو انسان کی عمر بڑھانا شروع کر دیتے ہیں، مگر قرآن کا یہ کہنا ہے کہ طلوع و غروب کے وقت سورج غار کے سامنے نہ ہوا۔ اس واقعہ کو بڑے دلچسپ مرحلے میں لے کر جا رہا ہے، یعنی غار سارا عرصہ ٹھنڈی رہی۔ ناظرین، سائنس مانتی ہے کہ سویا ہوا شخص اگر زیادہ دیر تک کروٹ نہ بدلے تو خون کا بہاؤ رکنے اور پریشر کی وجہ سے جسم پر بڑے بڑے زخموں کی بیماری کا شکار ہو سکتا ہے، جسے پریشر السر کہتے ہیں، مگر قرآن مجید فرقان حمید کہتا ہے کہ اصحاب کی کروٹ باقاعدہ بدلائی جاتی رہی، چنانچہ وہ اس بیماری سے محفوظ رہے۔ سائنس کہتی ہے کہ اگر آنکھیں زیادہ دیر تک بند رہیں تو آنکھوں کے نرو آپٹک کو نقصان پہنچا کر اندھا کر سکتی ہیں، اگر زیادہ دیر تک مستقل کھلی رہیں تو کورنیا کو نقصان پہنچائیں گی، یعنی زیادہ دیر تک آنکھیں کھلی رکھنے یا بند رکھنے پر نقصان ہوگا۔ کوما کے اکثر مریض اگر لوٹ آئیں تو آنکھوں کی بیماریوں کا شکار ہو چکے ہوتے ہیں۔ اب ظاہر ہے کہ اتنا لمبا عرصہ سونے کے لیے آنکھوں کا باقاعدہ وقفے سے جھپکتے رہنا ضروری ہے تاکہ نظر ضائع ہونے سے بچ جائے۔ قرآن مجید فرقان حمید کہتا ہے تو تم انہیں دیکھو تو سمجھو کہ وہ جاگ رہے ہیں، مطلب آنکھیں جھپک رہی ہیں حالانکہ وہ سو رہے ہیں، اور مارے دہشت کے پیٹ پھیر کے بھاگ جاؤ۔ ظاہر ہے آپ کسی کو ایسے سوئے ہوئے دیکھیں گے جو آواز بھی نہ سن رہا ہو اور آنکھیں بھی جھپکا رہا ہو تو آپ بھی بھاگیں گے۔ سائنس کہتی ہے کہ ہائبرنیشن کے عمل میں ایک جاندار اپنے جسم کی انرجی کا بڑا حصہ استعمال کر لیتا ہے اور باہر آتے ساتھ ہی وہ شکار شروع کر دیتا ہے۔ قرآن مجید فرقان حمید کہتا ہے جیسے ہی وہ اٹھے تو ایک نے کہا کہ بازار سے بہترین کھانا لے آؤ۔ ان سب نکات سے یہی ثابت ہوتا ہے کہ اصحاب کاف ہیومن ہائبرنیشن کی وہ ٹیکنالوجی حاصل کر چکے تھے جو فلم پیسنجر میں دکھائی گئی ہے۔ اب یہ کیسے ممکن ہوا؟ کیا انہوں نے کوئی پھل یا جڑی بوٹی کھائی یا کسی ایسے جانور سے کوئی چیز ان کے جسم میں منتقل ہوئی جو غار میں ہائبرنیٹ کر رہا تھا؟ اللہ رب العزت خوب جاننے والا ہے، مگر قرآن کی سورت کے ان چند جملوں کو پرکھنے کے لیے ناسا اور ان جیسے کئی ادارے کام کر رہے ہیں، مگر ابھی تک وہ ناکام ہیں۔ بے شک اللہ رب العزت کی حکمت اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ تاہم یہ ادارے اب خلا میں جانے کے لیے اور کئی مریضوں کو علاج کے لیے استعمال کرنے پر تحقیق کر رہے ہیں کہ غور کریں اور دیکھیں کہ ایسی کیا وجہ ہے کہ اصحاب کاف اتنا عرصہ سو پائے۔ ناظرین، اگر 300 شمسی سال کو گوگل میں لکھ کر قمری سال میں تبدیل کیا جائے تو 309 سال بنتے ہیں۔ قرآن کہتا ہے اور اصحاب کاف اپنے غار میں 9 اوپر 300 سال رہے۔ سبحان اللہ، کیا اعداد و شمار اور حکمت ہے میرے پروردگار کی۔ یہ چند نوجوان تھے، باقی پوری سلطنت گمراہ اور بادشاہ ظالم تھا جو انہیں پتھر مار کر مارنا چاہتے تھے، مگر جب ان نوجوانوں نے اللہ رب العزت پر بھروسہ کیا تو اس نے ان کے لیے راہ نکالی اور ہمارے لیے اس میں ایک سبق چھوڑا۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے info@adil۔ اللہ رب العزت